बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। पाकिस्तान में बहुत से लोगों के लिए हालात पुरशोभ हैं, इसलिए लंदन प्लान के बाद अब दुबई प्लान के ऊपर काम शुरू हुआ। कुछ अहम मुलाकातें जिनका मैंने आपसे जिक्र करना है। IMF ने शर्त रख दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहले मनाओ, फिर कर्ज़ के प्रोग्राम के अंदर आओ। जी हाँ, और वो मनाने वाली बात है जिससे मुतल्लिक है कि आएंगे तो कदमों पे लेकिन जाएंगे कंधों पर। ये वाली बात है, बहुत बहुत एक्सट्रीम लेवल की जो खबर है जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। और ये फाइनल वार्निंग दी है IMF ने। और एक मैच ने जी पूरा मेला लूट लिया और बाकी PTI पर ख़त्म है इवेंट्स को कैसे कैश कराना। तफसील बड़ी इंटरेस्टिंग मैं आपके सामने रखता हूँ। क्रैक डाउन से भी मुतल्लिक कुछ चीज़ें मेरे पास हैं, वो भी अदलिया के एक इस्तीफ़े से मुतल्लिक भी मेरे पास खबर है, वो भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। तो चीज़ें अहम है, इसलिए व्लॉग मुकम्मल देखें। चैनल देखना चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। सबसे पहले जी, अगर मैं पाकिस्तान भारत के मैच के उस इवेंट की बात ना करूँ ना सर, ये बड़ी ज़्यादती होगी। अमेरिका नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज सेंटर कहला रहा था, उसका हेड क्वार्टर लग रहा था न्यूयॉर्क में, और जलसेगाह का रंग दे रहा था। और पूरी दुनिया की नज़रें, आपको पता है TV स्क्रीन पर अरबों लोग, मैं एग्जरेट नहीं कर रहा, अरबों लोग जी हाँ इस तरीके से देख रहे थे TV स्क्रीन के ऊपर। फिर तो करोड़हा तो आप कह ही लें। और जो लोग वहाँ पर थे वो भी स्क्रीन के ऊपर नज़र आए थे, उनके ऊपर भी सबकी नज़र थी। तो इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। सबसे पहले 24 घंटे कबल मैच से उन्होंने टाइम स्क्वायर पर सब बंदों को इकट्ठा किया और वहाँ प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाया जी। फिर मैच के दिन जब मैच जब हो रहा था तो नीचे पाकिस्तान का कौमी तराना सुनाया जा रहा था और उस वक्त एक अदद चार्टर्ड प्लेन पे बैनर लहराया जा रहा था फ्री इमरान खान का, और पूरे स्टेडियम में, वो भी पूरी दुनिया ने देखा। कौमी तराने की गूंज थी और ऊपर इमरान खान साहब को फ्री करने के लिए बाकायदा तौर पर डिमांड दी गई थी। और पूरी दुनिया, यानी मैं इंडियन स्क्रीन्स पर भी वही चल रहा था, लाइक ये वाली पोजीशन थी। उसके बाद फिर सोशल मीडिया ने उसको जिस तरीके से टेकअप किया, पता चला कि उस पर लिखा हुआ था रिलीज़ इमरान खान। तो पूरी दुनिया में वो जो मैसेज पाकिस्तान की TV स्क्रीन से गायब करने के लिए, वो जो नाम इमरान खान का पाकिस्तान की TV स्क्रीन से मीडिया से गायब करने के लिए, वो पूरी दुनिया में पहुँचा सर। और वेल डन, शाबाश करता हूँ टीम इमरान खान साहब को, जिस तरीके से उन्होंने तमाम चीज़ों को लेके चले। फिर पूरा स्टेडियम पार्टी परचम से भरा था। वहाँ तो कज़ाफ़ी स्टेडियम थोड़ी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का परचम लाना मना होगा, ठीक है। और रिलीज़ इमरान खान इस तरह की शर्ट है, कैदी नंबर 804 की शर्ट्स पहन के पता चल रहा था। एक ये काम जो है ना, गाड़ियों के पीछे फ्री इमरान खान, जी हाँ, और कोई स्लाइड्स चल रही हैं यूनाइटेड नेशन के हेड क्वार्टर के सामने। यानी पूरा, जिसे कहते हैं ना, इस इवेंट को सही मायनों में जिसने कैश कराया वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, उनके वोटर, उनके सपोर्टर ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। बाकी लोग बहुत पीछे इन तमाम चीज़ों से, कहें तो ख़त्म है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर ये जदीद सियासत, इसको मॉडर्न मूवमेंट्स, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ही खत्म है। बाकी लोग बहुत पीछे हैं और यही वजह है कि उनके असाब पे सवार है। और मैं आपको ईमानदारी से बताता हूँ, और वो इज़हार भी करते हैं, मतलब पूरा इवेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने हक़ में किया, जो कैश करवाना था वो उन्होंने करवाया। और मैं आपको बताऊँ, मैसेज बहुत लाउड एंड क्लियर और बड़ा हैवीली पाकिस्तान के अंदर पहुंचा है। जिस तरीके से पूरी दुनिया में फ्री इमरान खान, रिलीज़ इमरान खान चला है, आप यकीन जाने, मुझे नहीं पता खुशी पहुंची, दुख पहुंचा, दर्द पहुंचा, मैसेज बड़ा क्लियर पहुंचा। और कुछ लोग, जारी बात है, वो परेशान भी हो। बहरहाल ये ख़त्म है जी, ये ख़त्म है। अब आऊँ ज़रा मैं अपनी दीगर पॉलिटिकल ख़बरों की तरफ जल्दी से उस पर चलते हैं जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी पंजाब में एक्टिव हो रही है। तो 2 दिन पहले हाफजाबाद में परसों थी, वहाँ हमाद अज़हर अचानक आए, पता चल गया कि जी एक नई मूवमेंट शुरू हो गई, माहौल बनना शुरू हो गया। फिर पंजाब में क्रैकडाउन भी शुरू हो गया। जिस जगह पे थे उसी जगह पे हमाद अज़हर पे भी FIR हो गई। वो उधर से फ़ौरन रफू चक्कर तो हो गए थे, लेकिन उस MP के घर में क्रैकडाउन, वो जहाँ जलसा गाह था, जहाँ कॉर्नर मीटिंग थी, उसके शीशे विशे तोड़ दिए गए। पुलिस ने अपनी तरफ से पूरा गुस्सा उधर निकाला ताकि लोग हिम्मत ही ना कर सकें, घेरा तंग किया जा सके। लिस्टें आपको पता पहले ही बनी हुई हैं और रात गए पूरे पंजाब में छापे पड़े हैं जी, मेरे पास ये खबर है। और खानेवाल में वर्कर्स कन्वेंशन था, पुलिस ने वहाँ भी छापा मारा है। हाफजाबाद में भी तीसरी बार छापा मारा गया। FIR दर्ज हुई है। पशीन में एक दिन पहले हो चुकी हुई है, तो FIR दर्ज हो रही है। फोकस
اتنا بتا دوں پی ٹی آئی کا پنجاب ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں وہ کہہ رہے ہیں کھسیانی بلی کم بنو، جتنا مرضی کریک ڈاؤن کر لیں پنجاب حکومت. جو نیو یارک میں کرنا تھا نا وہ ہو گیا، وہ بہت بڑا جلسہ تھا، وہ اس کی ویژولز ہی بڑے رچ تھے جس طریقے سے تھا. یہ چیز تھی. دوسرا نا ایوان اقتدار میں اسلام آباد میں عدلیہ سے ایک استعفے کی بات چیت چل رہی ہے. میرے پاس نام ہے ایمانداری سے میں آپ کو بتاؤں، لیکن یہ بھی ڈیفیمیشن لا ہو گیا، میں نام لے لوں گا نا اشاروں کا نام میں آپ کو سمجھاتا ہوں. ان 6 ججز میں سے ایک جج ہیں جی، ٹھیک ہے، جنہوں نے ایگزیکٹو کے خلاف درخواست دی تھی سپریم کورٹ میں. جی ہاں، جسٹس بابر ستار نہیں ہے، جسٹس محسن اختر کیانی نہیں ہے، جسٹس رفت سمن نہیں ہے، بس باقی تھوڑی آپشن آپ ذرا تھوڑا خود بھی استعمال کر لیں، ٹھیک ہے. وہ سردار سے دور ہو سکتے ہیں. اور ویسے بھی جسٹس جہانگیری بھی زیر تاب ہے نا سر، یہ بھی آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے، کیونکہ ٹریبونل میں انہوں نے بھی ڈنڈا پکڑا ہوا ہے. تو یہ خبر ایک چل رہی ہے ایک عدد استعفے کی. ہاں وجوہات ذاتی ہی کہا جائے گا، ٹھیک ہے جی، یہاں یہ خبر ہے. دوسرا جی دبئی بہت عام ہوتا جا رہا ہے، اور میں آپ کو لکھ کے دے دوں دبئی میں کچھ پک رہا ہے. اور یہ طے ہے کیونکہ پہلے شیر افضل مروت صاحب ادھر تھے اور وہ ادھر ہی ہیں. پھر کافی دن تک زرداری صاحب حالت گپت میں ادھر رہے، جس دوران یہ آرڈیننس بھی آ گئی. یوسف رضا گیلانی نے قائم مقام صدر بن کے تھے. ملک ریاض صاحب بھی وہاں ملاقاتیں آصف علی زرداری اور ملک ریاض صاحب کی ہو رہی ہیں، اس کی مجھے خبر ہے. اب بہت سی چیزیں منائی جا رہی ہیں. اب پیپلز پارٹی کا جو گورنر پنجاب ہے سردار سلیم حیدر صاحب، وہ دبئی پہنچے ہیں، اور ان کی ملاقات ادھر کس سے ہوئی؟ سابق گورنر سندھ عشرت العباد صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. بھئی تو کون میں خام خواہ، کیا تعلق ہے جی آپ؟ جی ہاں کچھ ہے، ٹھیک ہے جی. اور مستقبل میں بھی مل کر بیٹھ کے رابطے جاری رکھنے پر اتفاق ہوا ہے. ملک ریاض صاحب کا معاملہ پہلے ادھر چل رہا ہے، زرداری صاحب ادھر سے ہوا ہے. تو دیر از سم تھنگ جو ان ریکارڈڈ ہے، جو ان ڈکلیئرڈ ہے، وہ چل رہی ہے دبئی کے اندر. یہ میں آپ کو بتاؤں، بہت سی چیزیں ہمارے سامنے آنے والی ہیں. آئی ایم ایف کے حوالے سے خبر آئی ہے، اور کہ ابھی پاکستان کا جو معاہدہ آئی ایم ایف سے وہ فائنل نہیں ہو سکا، اور بہت سی شرائط آئی ایم ایف نے سامنے رکھی ہیں، اور پاکستان کو رعایت دینے سے آئی ایم ایف نے انکار کر دیا ہے. اور متعدد تجاویز پہ اختلاف ابھی پاکستان کا برقرار ہے. اس میں سب سے زیادہ مختلف چیزوں میں سابق فاٹا اور پاٹا پر ٹیکس چھوٹ ختم کرنے پر پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان اتفاق نہیں ہو سکا. آئی ایم ایف کہنا ہے یہ ٹیکس چھوٹ، آئی ایم ایف کہہ رہا ہے یہ ٹیکس چھوٹ نہیں ہونی چاہیے. اور ابھی کل ہی آپ کو پتہ ہے سوات جلسے میں علی امین گنڈا پور صاحب نے کہہ دیا تھا کہ کسی کا باپ بھی ہم سے یہ ٹیکس نہیں لے سکتا، جو ٹیکس لینے آئے گا وہ آئے گا تو قدموں پر لیکن جائے گا کندھوں پر. یہاں تک تو اس قدر دھمکی دے دی تھی، تو وہ تو ٹیکس لینے پر ایگری ہے نہیں. تو آئی ایم ایف کو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جناب ہم فاٹا کی ترقی کے لیے نا 1 سال کی ٹیکس چھوٹ دینا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں نہیں. تو آئی ایم ایف کہہ رہی ہے آپ پی ٹی آئی کو منائیں، ان کو منائیں تو پھر بات ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے جی. یہ خبر ہے میرے پاس. ادھر یہاں تو سچویشن اس طریقے سے بنی ہوئی ہے. لیکن بہرحال اب علی امین گنڈا پور صاحب جس اگر میری رگوں میں خون ہے کہہ کے کہہ چکے ہیں نا، تو یہ بات اتنا آسان نہیں ہوگی. لیکن حکومت کو کرنا پڑے گا. علی امین گنڈا پور صاحب کا ابھی تک ایک مطالبہ بھی پورا نہیں ہوا ہے. لیٹری دیکھیں ادھر کیا ہوتا ہے. بہرحال آج عدالتی ہفتہ شروع ہے، آج کا دن کیسز سے آغاز ہوگا، دیکھتے ہیں کیسا رہتا ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.